अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू सै व्लॉग बसीबी जाफरी। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी यहाँ बहुत ठीक ठाक हूँ और आज एक बार फिर एक नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। और आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ 21वीं शब से, क्योंकि 21 से ताक़रातें भी शुरू हो जाती हैं और 21वीं शब जो है मौला अली की शहादत का भी दिन है। ज़रबत तो उनको 19वीं शब को लगी थी, जो 19वीं शब से जो हैं शबें स्टार्ट हो जाती हैं। शबें वो तारीख़ें होती हैं जिन तारीख़ों में हम मौला अली अलैहिस्सलाम का गम बनाते हैं, यानी उनकी शहादत का गम बनाते हैं। 19वीं शब को उनको ज़रबत लगी थी और 21वीं शब को उनकी शहादत हुई थी। 21 रमज़ान से ताक़रातें भी शुरू हो जाती हैं, यानी रमज़ान का आखिरी अशरा। और ताक़रातों से मुराद यानी लैलतुल क़द्र की रात हमें तलाश करनी होती हैं कि कौन सी रात लैलतुल क़द्र की रात है। और फिर इन्हीं रातों से हम आमाल शुरू कर देते हैं, दुआएं भी पढ़ते हैं, कुरान पाक की तिलावत भी करते हैं, बहुत सारी इबादत करते हैं। वैसे तो आमाल होते हैं इन रातों में और बहुत से वजीफ़े भी किए जाते हैं, लेकिन मैं जो दुआएं पढ़ती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ इसमें शेयर करूँगी। आमाल जो किए जाते हैं वो 2 रकत के आमाल होते हैं, यानी फ़जर की तरह वो आमाल होते हैं। और उसके बाद बहुत सारी दुआएं होती हैं। और उसके अलावा जिस दुआ की मैं तिलावत करती हूँ वो दुआ पढ़ने से, अच्छा मैं ये ना सिर्फ रमज़ान में तिलावत करती हूँ, मैं हर हफ्ते तिलावत करती हूँ। और यकीन करें ये इसकी तिलावत, वैसे तो कुरान पाक की बहुत सी ऐसी दुआएं हैं जिनको तिलावत करने से बहुत से फ़वाइद हासिल होते हैं। मसलन रिस्क में बरकत होती है और बाकी जितनी भी आप लोगों की जायज़ हाजात हैं वो पूरी होती हैं। और ये दुआ जो है मैं हफ़्ते में एक दफ़ा पढ़ती हूँ। अब यह आपकी मर्ज़ी है, ये कोई सा भी दिन आप पढ़ सकती हैं हफ़्ते में एक दफ़ा, चाहे वो शब जुमा हो, चाहे वो जुम्मा हो, चाहे वो हफ्ता हो। अच्छा, मेन ये वाली जो दुआ पढ़ने की ताकीद की गई है वो शब जुमा कहा गया है, यानी जुमरात की जो रात होती है शब जुमा पढ़ें, या फिर आप जुम्मे की दोपहर पढ़ें, यानी जुम्मे की नमाज के बाद। अगर फिर भी आपके पास टाइम ना हो और कोई ना पढ़ सके तो फिर ये दुआएं जो हैं आप किसी भी दिन, यानी हफ्ते में एक किसी भी दिन आप पढ़ सकते हैं। और यकीन करें इस दुआ की तिलावत, यानी इस सूरा की तिलावत, मैं ये कहूँगी इतनी बाबरकत है, यानी इस सूरा को पढ़ने से आपके रिस्क में इतनी बरकत होती है, यानी आपको ख़ुद समझ में नहीं आएगा कि ये बरकत कहाँ से हो गई। और मेरी ये आज़मूदा है ये चीज़ कि आप इस चीज़ का वजीफ़ा कह दें या आप दुआ पढ़ लें, यानी। और वो जो सूरा है वो है सूरह कहफ़। सूरह कहफ़ को, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि इस सूरह को आप हफ़्ते में एक दफ़ा पढ़ें और पढ़ना स्टार्ट कर दें तो यकीन करें आपकी रिस्क में बरकत होना लाजमी है। इतना ये कि आपको अगर पैसों की भी तंगी है तो यकीन करें आपके पास पैसे ऐसे आएंगे कि आपको यकीन नहीं होगा कि मैंने तो कुछ भी ऐसा नहीं किया और पैसे मेरे पास मौजूद हैं। तो बहरहाल, लेकिन साथ साथ दुआएं पढ़ने से या कोई भी वजीफ़ा पढ़ने के साथ साथ आपको उतनी मेहनत भी करनी होती है। बैठे बिठाए ये सारी चीज़ें नहीं होती हैं कि सिर्फ आप अल्लाह ताला से दुआएं करते रहें। माना अल्लाह ताला से आप दुआ करें और बेशक अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल करेगा, लेकिन उसके साथ साथ थोड़ा सा हाथ पाँव भी चलाने होते हैं। तो बहरहाल मैंने सोचा था कि जो मैं करती हूँ इन दोनों, तो वो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। और कुरान पाक की साथ साथ तिलावत भी होती रहती है जिसमें बहुत सारी दुआएं होती हैं, जिसमें जोशना कबीर भी पढ़ना होता है, सूरह अनकबूत भी पढ़नी होती है, जोशना सगीर भी पढ़नी होती है। यानी इन ताक़रातों में आप जितना कुरान की तिलावत कर सकें कम है, हद से ज़्यादा आप कुरान की तिलावत करें। और अल्लाह ताला से जितना आप मांगेंगे इन ताक़रातों में, अल्लाह ताला हमेशा पूरी करता है और करेगा। और साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि मैं कोई बड़ी आलिमा नहीं हूं कि आप लोग कमेंट बॉक्स में कुछ उल्टा सीधा लिखें। तो उससे पहले ही मैं क्लियर करूं, ये सिंपल वो सूरा है जो कि मैं पढ़ती हूँ, जो कि मेरी आज़मूदा मतलब ये चीज़ है कि अब मैं हफ़्ते में एक दफ़ा ये पढ़ती हूँ। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मुझे कभी भी किसी चीज़ की कमी नहीं हुई है। तो बहरहाल मैंने सोचा कि वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। और साथ साथ
یہاں میں آپ کو اپنی 21ویں شب کے بعد یعنی 21 اور 22 تاریخ کا جو نارمل روٹین جو ہوتا ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ 21ویں شب کو ہم لوگ امام بارگاہ گئے تھے. وہاں مولا علی کا تابوت برآمد ہوا تھا. وہاں کی زیارت کر کے پھر ہم لوگ گھر آ کے ہم لوگوں نے اعمال کیے. اعمال کرنے کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کی. اس میں جتنی بھی سورہ میں پڑھ سکتی تھی، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سورہ کہف میں نے پڑھی، جوشن کبیر، جوشن صغیر میں نے پڑھی. جتنی بھی آپ قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں آپ کریے، اور ساتھ ساتھ دعائیں بھی کریے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور آپ لوگوں کے دلی حاجات کو پورا کرے گا. اور یہ رات ہی ایسی ہوتی ہے، اس رات کو ہر کوئی دعا کر رہا ہوتا ہے، اور یہ قبولیت کی رات ہوتی ہے. یعنی یہ جو طاق راتیں جو ہوتی ہیں یہ قبولیت کی رات ہوتی ہے، کہ ان راتوں میں جو بھی مطلب میرا ایمان یہ ہے کہ جو بھی آپ دعا مانگیں گے انشاءاللہ وہ ضرور قبول ہوگی. تو بہرحال اعمال اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے بعد ہم لوگوں نے سحری کی، اور پھر اس کے بعد فجر کی نماز پڑھ کے ہم لوگ سو گئے. پھر آیا دوسرا دن یعنی 21 رمضان کا دن. 21 رمضان والے دن بہت ساری جگہوں میں جلوس اٹھتے ہیں، برآمد ہوتے ہیں مولا علی کی شہادت کے سلسلے میں. تو لیکن یہاں لاہور میں جو اٹھتا ہے مولا علی علیہ السلام کے کا جلوس، جو بہت بڑا جلوس اٹھتا ہے، وہ اٹھتا ہے موچی گیٹ پہ. لیکن ہم لوگ وہاں نہیں جا پائے کیونکہ بچوں کے ساتھ وہاں جانا بہت رش ہوتا ہے، اور پھر بے انتہا رش بھی تھا اور بچوں کا اسکول بھی تھا، تو اس لیے ہم لوگ وہاں نہیں گئے. اسی وجہ سے ہم لوگ 21 رمضان کی رات جو یہ شب جو ہوتی ہے وہ ہمارے محلے میں جو امام بارگاہ ہے وہاں پہ جلوس اٹھتا ہے، اور وہیں پہ ہم لوگوں نے مولا علی کے تابوت کی زیارت کر لی تھی. اور پھر یہاں پہ 21 رمضان کے دن یعنی مغرب سے پہلے ہمارے یہاں ہوتی ہے نیاز. نیاز کے لیے میں بناتی ہوں پلاؤ اور کھیر. جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا میری پلاؤ کی ریسیپی بالکل نارمل ریسیپی ہوتی ہے جیسے ہر کسی کی ریسیپی ہوتی ہے. اور ساتھ ساتھ افطار کے لیے میں نے بنائے یہاں پہ سینڈوچز، اور فروٹ چاٹ تو ہمارے یہاں ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ہوتے ہیں سینڈوچز. پکوڑے میں اس دن نہیں بناتی ہوں، تو اس وجہ سے کیونکہ پلاؤ بھی ہوتا ہے اور فروٹ چاٹ بھی ہوتی ہے، تو پھر میں نے کہا کہ ہلکا پھلکی افطاری کر لی جائے. تو اس کے لیے میں نے کریمی سینڈوچز بنائے، چکن ایگ کے سینڈوچز. تو اس طریقے سے پورا دن آج کا ہمارا گزر گیا. تو یہ ہے میرا 21 رمضان اور 20 رمضان کا روٹین. اور ویسے تو شب یعنی 19ویں شب سے ہی غم کے دن سٹارٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ 19ویں شب میں مولا علی علیہ السلام کو ضربت لگی تھی، تو اسی دن سے غم کے دن شروع ہو جاتے ہیں. بہت ساری جگہوں میں مجالس ہوتے ہیں جو میں گئی بھی تھی، لیکن میں نے کہا کہ نہیں، جو میں اپنے گھر میں جو شیئر کرتی ہوں تو وہی میں نے سوچا کہ وہی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. 18 رمضان سے ہر کسی کے گھر مجلس سٹارٹ ہو جاتی ہیں. 18، 19، 20، 21 یہ وہ راتیں ہیں جن راتوں کو ہم مولا علی علیہ السلام کی شہادت کا غم مناتے ہیں، اور ہر جگہ مجلس ہوتی ہیں، کسی کی افطاری بھی ہوتی ہے. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ آپ کو میرا یہ والا ولاگ پسند آیا ہوگا. اس میں جو میں نے باتیں کی وہ آپ لوگوں نے سنی ہوں گی، اور یقین کریں ولاگز بہت محنت سے بنتے ہیں. جو بھی لوگ اس لائن میں ہیں، جو بھی ولاگرز ہیں، وہ اس چیز کو اچھی طرح سمجھتے ہوں گے کہ ایک ولاگ کو بنانا کتنا محنت کا کام ہے، اور پھر اس کا جو پھل ہے اس کو وہ نہ ملے تو کتنا افسوس ہوتا ہے. اچھا، یہ جو میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں یہ میں ایک پھکی منگوائی ہے، اور اس کا رزلٹ آتا ہے تو پھر میں آپ لوگوں کو ساتھ نیکسٹ ولاگ میں شیئر کروں گی انشاءاللہ تعالی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. سو پلیز ڈو سبسکرائب مائی چینل، ہٹ دا بیل آئیکن اینڈ لائک اینڈ شیئر اٹ. دعا میں یہ ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ میں بھی دعا میں یاد رکھوں گی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں بہت جلد ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.